अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों आपका दोस्त निसार जावेद हाजिर खिदमत हूँ एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों आज बात ये करनी है कि एक अजीबोगरीब दिन, ऐसा दिन जो यूथियों के लिए एक भयानक ख्वाब, एक भयानक दिन, ऐसी शख्सियत जिसको देख के यूथियों की ऐसी की तैसी हो जाती है, यूथियों का खून खोलने लग जाता है और दुनिया के आखिरी कोने तक जितनी नफरत हो सकती है ना, उस शख्सियत के साथ यूथियों की है। और यूथियों को उस शख्सियत ने कई दफा ऐसा रोला है कि आप सोच भी नहीं सकते। एक जिसको कहते हैं नहती लड़की, बाप बाहर, चचा जेल में, माँ मर गई, सारा उलट पुलट हिसाब उस औरत ने, उस लड़की ने इनके वो बाजे बजाए कि जो बंदा सोच भी नहीं सकता। मैं बात कर रहा हूं मरियम नवाज शरीफ की। मरियम नवाज शरीफ को सबसे पहले हम आज अपने प्लेटफॉर्म से मुबारकबाद देंगे। मरियम बीबी आपको बहुत बहुत हमारी तरफ से मुबारक हो, हमारी पूरी टीम की तरफ से, पूरे एनजे ड्रीम टीवी की पूरी टीम की तरफ से आपको बड़ी बड़ी मुबारक हो। दोस्तों बात ये करेंगे, आपको याद होगा, याददाश्त आपकी बहुत कमजोर होती है, मैं आपको याद करवाता चलूं कि पाकिस्तान में एक ऐसा वक्त आ गया कि जब एक पेज बन गया और मुल्क दुश्मन पेज बना। उस पेज ने मुल्क की तबाही मचा दी। मुल्क की तबाही मचाने के साथ मुल्क का नाम रख दिया नवाज शरीफ। और नवाज शरीफ के खुद अपनी तरफ से वो कहते थे नवाज शरीफ का हम बेड़ा गर्क कर रहे हैं, लेकिन बेड़ा गर्क वो मुल्क का कर रहे थे। मतलब पाकिस्तान का नाम नवाज शरीफ रख दिया था। तो चूंकि निशाना नवाज शरीफ था, उसके ऊपर कौन सा जुल्म है यहाँ पे जो नहीं हुआ होगा। जेल में, बाप भी जेल में, बेटी भी जेल में, और बेटी जमानत पे, बाप को मिलने मुलाकात के लिए पहुंची होती है, तो वहां पे आकर अरेस्ट, बाप के सामने जानबूझ के बाप को अजियत देने के लिए अरेस्ट कर ली जाती है। उसके जेल में उसके बाथरूम तक कैमरे लगा दिए जाते हैं। कौन कौन सा काम है जो एक औरत होके बर्दाश्त करना आम बंदे के लिए आसान नहीं है, और उस लड़की के लिए खास तौर पे जो लाडों में, नाजों में पली हो, लाडली हो, बाप अमीर हो, दादा अमीर हो, भाई चाचा ताया सब अमीर, लैंडलॉर्ड, जिसने कभी किसी चीज की कमी देखी ना हो, उसका लिए जेल काट जाना। आज देखें जेलों में हर वक्त एप्लीकेशन ठोक रहे हैं, हमें पंखा चाहिए, हमें ये चाहिए, हमें वो चाहिए। मरियम नवाज को खुद उन्होंने पूछा था कि आपको हम गेस्ट हाउस में रख सकते हैं, जैसे अभी पिंकी पीनी रह रही है, आपको सब जेल की जगह करार दे देते हैं, वहां रख देते हैं। उसने कहा नहीं जी, मैं जेल में रहूंगी। तो कोई एक एप्लीकेशन नहीं दी। ऐसी वो कहते हैं आयरन लेडी बन के वो उभरी। मार्शल आर्ट वाले, बंदूकों वालों को उसने पांव तले रौंद दिया। उसने पाकिस्तान के हर दुश्मन को रौंद दिया। कहते थे कि भी जैसे वो कहते नहीं कि भी रोक सको तो रोक लो, ये रोक नहीं सके। बड़े बड़े जतन किए उन्होंने, नहीं रोक सके। वो आज पंजाब की वजीर आला बन गई है। और वजीर आला बनने के पहले उसने क्या एम अपने शो की है, आपसे क्या वादे किए, और वजीर आला बनते साथ उस औरत ने, आप देखे हैरान परेशान हो जाएंगे, उसी वक्त काम शुरू कर दिया। आपने उसकी जो तकरीरें हैं, इसके जो वादे हैं, आपके बाद वो जो बातें करेगी वो तो रूटीन की बातें होगी, लेकिन खास बात ये होगी जो उसकी रूटीन से हट के थी, जो उसने अपना मंशूर दिया, अपनी पार्टी का मंशूर से हट के अपना मंशूर दिया। एक तो पार्टी का मंशूर होता है कि हम ये करेंगे जी। एक जो बंदा विलिंग टू डू समथिंग, एक बंदा कुछ करने के लिए तैयार होता है, वो जब अपना मंशूर देता है कि मैं ये कुछ करूंगी या करूंगा, ऐसी जबरदस्त बातें उसने की हैं कि दुश्मनों को अभी तक समझ नहीं लग रही हमने करना क्या। यही मुल्क था, इसी ओहदे के ऊपर आपको याद होना चाहिए एक बुजदार दुम्बा चोर बिठा दिया गया था। जिस बंदे को ये ना पता हो कि ये हैंड फ्री है, इसका क्या काम है, आवाज कहां से आएगी, उस बंदे को पंजाब का वजीर आला बना के बैठाया। और वजीर आला बना के बैठाया इतने नहीं है, उसकी तारीफों के पुल बांध दिए गए, उसके लिए पता नहीं क्या कुछ कर दिया गया। तो उस बंदे ने आपके पास इधर आपने देखा कि उसको 200 मशीर 100 200 मशीर, याद करें 200 मशीर छोटी बात नहीं है। और वो जो मशीर दी है, उनकी वेजेस, उनकी तनख्वाहें कहां से गई? वो पंजाब के खजाने से गई, आपकी हमारी पॉकेट से गई। ये महंगाई आपको इसीलिए मिली है। वहां पे सहूलतें, वहां पे पता नहीं क्या कुछ, इतना कुछ उसको बना के दे दिया गया कि आप सोच नहीं सकते।
اور لیکن صوبے کے لیے کیا ہوا؟ صوبہ پیچھے کو پیچھے، پیچھے کا پیچھے، پیچھے کا پیچھے چلتا گیا۔ جی تو میرے دوستوں قصہ مختصر یہ ہے کہ صوبے کا تو کسی کو فکر ہی نہیں تھا، نہ کسی ملک کا فکر تھا، نہ کسی چیز کا فکر تھا۔ یہی وجہ بنی کہ دوائیاں، پیٹرول، ہر چیز مہنگے سے مہنگا، مہنگے سے مہنگا ہوتا گیا۔ کرپشن میں ایک بندہ آج پکڑا ہے، ایک عہدے سے اٹھایا ہے اور دوسرے عہدے پر بٹھا دیا ہے۔ یہی نظام ہمارے ملک میں چل چل کے ہماری تباہی مچ گئی۔ خیر یہ پرانی باتیں ہیں، نئی باتوں پہ آتے ہیں۔ آج اللہ کا شکر ہے، جیسے بھی آپ کہہ لیں، اچھا کہیں برا کہیں، مجھے بڑی اچھی امیدیں ہیں، اچھا کی امیدیں ہیں۔ مریم نواز صاحبہ پنجاب کی پہلی عورت وزیر اعلیٰ بن گئی ہیں۔ میری درخواست ہے مریم نواز شریف صاحبہ سے، مریم صاحبہ آپ نے جو وعدے کیے، سب سے پہلے آپ نے وہ وعدے یاد رکھنے ہیں۔ آپ کو یہ ایک بات کا اندازہ ہونا چاہیے کہ آپ کے اس کنٹری کے اندر جو سچویشن ہو گئی آپ کی پارٹی کی، مسلم لیگ نون کی، پہلے لوگ کہتے تھے مسلم لیگ نون انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ یہاں پہ بات پہنچی تھی، بات واقعی وہاں پہ پہنچی تھی۔ آپ کی محنتوں کاوشوں سے پارٹی واپس آئی، بحال ہوئی، الیکشن میں حصہ لیا، جو آگے سے رزلٹ ہوا، جو گھسپیٹھیوں نے کیا، اس بات کو سائڈ پہ رکھتے ہیں۔ اب اگر آپ نے ڈیلیور نہ کیا تو یہ سمجھیں کہ پارٹی واقعی انا للہ انا الیہ راجعون ہو جائے گی۔ آپ کے سر پہ پہلے بھی تھا، اب بھی آپ کے سر پہ ہے۔ آپ نے اس پارٹی کو ڈاؤن نہیں ہونے دینا، آپ نے یہاں پہ ڈیلیور کرنا ہے اور اپنے وعدوں کو یاد رکھنا ہے۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، آپ ایسا کوئی سسٹم بنائیں، ایسا کوئی طریقہ بنائیں کہ بڑے عرصے سے لوگ پاکستان کے لیے بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ کچھ لوگ انرجی کے سلسلے میں کرنا چاہتے ہیں، کچھ اور سلسلے میں کرنا چاہتے ہیں۔ جیسے میں خود انرجی کرائسس کے لیے بہت کچھ کرنا چاہتا ہوں۔ کوئی ایسا سسٹم بنائیں کہ رسائی آپ تک، یا کسی سے ذمہ دار بندے سے بات کرنے کی رسائی ایزی ہو، آسان ہو، تاکہ جو لوگ بغیر کسی وجہ سے وہ ہیلپ کرنا چاہ رہے ہیں ان کا راستہ تو نہ روکیں۔ جو آپ نے باتیں بتائی ہیں بہت زیادہ امید افزا ہیں۔ آپ کی میں نے باتیں سنی ہیں، جو آپ نے فرمایا کہ یہ جو رجسٹریشن، یہ رجسٹریاں، دوسری تیسری چیزیں ہیں، جو شناختی کارڈ، پاسپورٹ وغیرہ لوگوں کے گھر تک پہنچیں گے، اور یہ واقعی یہ حقدار ہیں لوگ۔ کیوں؟ یہ پیدائش اس ملک کی ہے، اس ملک میں پیدا ہوئے ہیں، پیدائشی طور پہ پاکستانی ہیں، اور ان پاکستانیوں کو یہ ساری چیزیں مہیا کرنی پاکستان جو ریاست ہے اس کا حق بنتا ہے۔ یہ نہیں کہ لوگ پیسے دے کے شناختی کارڈ اپنا بنوائیں، رشوت دے کے اپنی جنم پرچی بنوائیں، پیدائشی پرچی، پیسے دے کے اپنا پاسپورٹ بنوائیں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال امید اچھے کی رکھنی چاہیے، اچھے کی امید ہم رکھیں گے۔ ہم تو پاکستان کے لیے ہر وقت دعا کرتے ہیں اور اچھے کی امید رکھتے ہیں۔ دعا میں میرے دوستوں یاد رکھیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ ملتے رہیں گے کسی اور گپ شپ میں۔ اللہ حافظ۔